बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहलगाम हमले का जवाब बनाकर भारत पाकिस्तान पर यलगार करना चाहता था। उसके ये मंसूबे नाकाम हुए। अगरचे अभी जंग का खतरा टला नहीं है, लेकिन गोदी मीडिया जो इस वक्त प्रोपेगंडा कर रहा है और सफारती महाज पर पाकिस्तान को शिकस्त देने की कोशिशें हो रही हैं। लेकिन अब चीन ने भारत को घेर लिया है। बहुत बड़ी खबर है और ये बिल्कुल उस तरीके से एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। भारी तोपखाने और जो फौज है चीन की, वो सरहद पर पहुंची है, तोपें चलाई भी गई हैं। बहुत ही आम डेवलपमेंट है। इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की एक जाली रिपोर्ट वो भारत से जारी की गई है। ये रिपोर्ट क्या है और पाक फौज के खिलाफ इसके अंदर कितना घटिया प्रोपेगंडा है, ये खबर भी आपके सामने रखनी है। और अब्दाली जो मिसाइल जिसकी आज आपने देखा वो नुमाइश हुई है, उसने इस वक्त दिल्ली के अंदर थरथल्ली मचाई हुई है। इस हवाले से भारतीय मीडिया क्या डिस्कस कर रहा है वो आपके सामने रखना है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और शेयर करेंगे। अब्दाली मिसाइल आपको इल्म है कि आज पाकिस्तान ने चलाया और ये इसकी जो रेंज है वो 500 किलोमीटर है। यानी ये यहाँ से पाकिस्तान से दिल्ली जो है उसको निशाना बना सकता है। और ये एक बड़ा वाज़ेह किस्म का मैसेज पाकिस्तान ने ऐन मौके पर दिया है। और इस वक्त जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट जराए हैं वो बताते हैं कि भारत तो हमला करना चाहता था, लेकिन 5 उन्होंने जो है वो प्लान किए थे और वो पांचों पाक फौज ने बाकायदा तौर पर न सिर्फ उसका फौरी जवाब देने के लिए तैयारी कर ली थी, बल्कि उनको ये अंदाजा हो गया था कि ये पांचों मंसूबे फेल हैं। जिसके अंदर एक तो ग्राउंड स्ट्राइक जो है वो हो सकती थी, एयर स्ट्राइक, मिसाइल स्ट्राइक, एक्शन एट सी, यानी जो है वो समंदर के अंदर कोई कार्रवाई मकसूद थी। लिमिटेड या फुल स्केल एक बड़े लेवल की जो जंग है वो छेड़ी जा सकती थी। तो इन पांचों चीजों को ज़हन के रख के अगर कोई भी जो है वो अग्रेशन भारत करता है तो उसको भरपूर तरीके से पाकिस्तान की तरफ से जो जवाब है वो दिया जाएगा। ये सारी चीजें जो है जब उनको पहुंची हैं तो उन्होंने इस हवाले से तहम्मुल का तो मुजाहरा किया है, लेकिन अभी भी जो एक प्रेशर है इंटरनेशनली या भारत का जो अंदरूनी मामलात हैं उस तनादर के अंदर हम देखें तो अब भी कुछ भी हो सकता है। यानी जंग का खतरा टला नहीं है। लेकिन इसके अंदर मैं एक चीज आपके सामने रख दूं और वो ये कि इस वक्त बड़ी आम किस्म का जो प्रोपेगंडा वार है इमरान खान के हवाले से जो है वो शुरू की गई है। और उसका बुनियादी मकसद यही है कि जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के मबैन इख्तलाफात हैं उनको हवा दे के जो पीटीआई का सपोर्टर है, वोटर है, उसको और फौज को आमने सामने करके एक माहौल साजी जिस तरह अमूमन सोशल मीडिया पर होती है, तो इस अंदाज के अंदर एक साइबर वार वो लड़ी जाए। जबकि यहाँ पे इमरान खान का जो ट्वीट है वो बड़ा भारी पड़ा है इस पूरी सूरत हाल के अंदर और इससे भारत को बड़ी परेशानी लाक हुई है। उससे इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो भारत है वो अक्सर यहाँ पे जो मीडिया है वो जिक्र कर रहा था कि भाई चाइना सरप्राइज दे सकता है। और दूसरी तरफ जो एक रिटायर्ड जनरल है बांग्लादेश के, उन्होंने जब से स्टेटमेंट दी है उस वक्त से भारत जो है उसको लगता है कि पाकिस्तान जो है इस वक्त एक तो चाइना के साथ उसके रिलेशनशिप बड़ा अच्छा है और दूसरी तरफ जो है उसका रिलेशनशिप इस वक्त बांग्लादेश के साथ अच्छा है। और वाकयातन अगर पाकिस्तान की तरफ कोई हम हमला करते हैं और इस तरह का मामला करते हैं तो क्या इससे जो है वो पाकिस्तान के साथ बांग्लादेश और चाइना एक्शन ले सकते हैं, किस सतह पे ले सकते हैं। और 2 दिन पहले तो वहां से फौजियों को भी बांग्लादेशियों ने सरहद से भगाया है जो भारतीय फौजी थे। तो इन हालात को मद्देनजर रख के तो भारत जारहियत भी कर सकता है, चूंकि एक पूरा इलाका है, यानी हमारा जो इलाका है भारत के साथ सरहद है वो 3300 किलोमीटर के करीब है। और जो इस वक्त चाइना और भारत की बाउंड्री है वो 4000 किलोमीटर के करीब है। बाज जगह पे पहाड़ी बर्फानी इलाका है, तो वो लाइन ऑफ एक्चुअल जो कंट्रोल है वो वहां पे मौजूद है। हमारी तरह के वहां एग्रीमेंट्स भी नहीं है। अगर आगे घुस के जो है वो आ जाए लद्दाख के अंदर और मुख्तलिफ इलाकों के अंदर चाइना, तो भारत जो है वो उसको वापस किसी इंटरनेशनल ट्रीटी के साथ ले नहीं सकता।
تو اچھا اب یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ چینی فورسز فوراً متحرک ہوئی ہیں، یہ بہت عام ڈیولپمنٹ ہے اور حیران کن، یعنی چائنیز جو ہے وہ ہمالیہ کے اوپر آئے ہیں، انہوں نے بڑی تعداد کے اندر فوجی مشقیں شروع کی ہیں، توپ خانے چلائے ہیں، اور ان مشقوں کو بھارت کے لیے ایک واضح پیغام کے طور پر انہوں نے جو ہے وہ پیغام دیا ہے، جس میں چین نے خبردار کیا کہ اگر بھارت نے خطے کے استحکام کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اب یہ جو معاملہ ہے، یہ بھارتی میڈیا کچھ دنوں سے پراپوگیٹ تو کر رہا تھا، مختلف اسپیکٹس پہ بات ہو رہی تھی، لیکن اس تناظر کے اندر اس سطح پہ یہ گفتگو نہیں ہوئی، جو اب اس کو عملی جامہ پہنا دیا گیا ہے واقعتاً، چونکہ چند دن پہلے آپ نے دیکھا کہ کل ہی جو چین کے سفیر ہیں انہوں نے ایک انٹرویو دیا بھارتی چینل کو، انہوں نے کہا پاکستان کو ہم مکمل طور پہ سپورٹ کریں گے، جو بھی پاکستان کو سپورٹ چاہیے ہوگی، چونکہ اس خطے میں پاکستان کی بقا، اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ سمجھیں کہ اسرائیل جو چائنا ہے اس کی بقا بھی اس کے اندر شامل ہے، چونکہ بھارت اگر طاقتور ہوتا ہے تو وہ اگلا نشانہ تو چائنا ہے، اور امریکہ اس کے ذریعے چائنا کو نشانہ بنائے گا۔ تو اب یہاں پہ جو ہے وہ چینی وزیر دفاع نے کہا ہے، یہ بات اس کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، ان مشقوں کے ساتھ جو کوئی ہمالیہ پہ بھارتی سرحد کے قریب شروع ہوئی ہیں اور بھاری تعداد کے اندر چینی فورسز اس وقت یہاں پہ پہنچ گئی ہیں، اور واضح وزیر دفاع نے بیان جاری کیا ہے، چینی وزارت دفاع نے، کہ ہم ہر قسم کی بھارتی فوجی مہم جوئی کو روکنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، خطے میں امن و استحکام کو یقینی بنانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے خطے کا ذکر کیا ہے، یعنی اگر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر کوئی خدا نخواستہ اٹیک ہوتا ہے تو یہ چائنا کا ایک واضح میسج ہے، اور اب یہ اس پہ شور شرابہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے یہاں پہ ایک طرف بھارتی میڈیا کے اندر۔ تو باقی جو اس وقت ابدالی مزائل ہے وہ آیا غوری آیا ابدالی، تو اس کی وجہ سے بھی بڑی پریشانی اور ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے پہلے یہ کر دیا، حالانکہ پاکستان نے جو جرم کیے ہی نہیں ہے وہ آپ اس پہ تھوپ رہے ہیں اور پوری دنیا میں پراپیگنڈا کر رہے ہیں، اور اس وقت جو امریکن وائس پریزیڈنٹ بھارت میں موجود تھے تو اس کی موجودگی کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی گئی ہے جو بظاہر ناکام ہوئی ہے۔ اچھا اب ایک بڑی جعلی اور فیک قسم کی ایک جو ہے وہ رپورٹ ہے جو بڑی افسوسناک ہے، آپ کے سامنے ذکر بھی کرتے ہوئے تھوڑی شرمندگی سی ہو رہی ہے، لیکن چونکہ خبر ہے اور اب ہر طرف یہ آ رہی ہے اس لیے آپ کے سامنے رکھنی ہے، اور بڑی گھٹیا قسم کا، آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ عمران خان کی جو ٹویٹ ہوئی ہے مودی کے حوالے سے، آر ایس ایس کے حوالے سے، اور ہندو توا اور اس کو میں تھوڑا آگے پیچھے کر دیتا ہوں، ہندواتوا، تو یہ جو ہے وہ تھوڑا آپ درستگی کروا دیں۔ تو اس حوالے سے جس دو ٹوک انداز کے اندر عمران خان کا یہ ٹویٹ اور پیغام تھا، اس نے بھارت کے اندر بڑی پریشانی کی ہے، اور اس کو جتنے ویوز ملے ہیں، یعنی ملینز کی تعداد کے اندر 2-2.5 ملین سے اوپر جو ہے اس کے ویوز تھے جب میں نے دیکھے، تو اب اس سے اوپر ہو گئے ہوں گے، اور پھر اس کا جو ری پوسٹ ہوا ہے اس نے پورا جو امپیکٹ کریٹ کیا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، اس سے بھارتی حکومت، میڈیا، تجزیہ کار اور جنرل بخشی اور گرواریا جیسے لوگ جو ہے نا وہ بڑے پریشان ہوئے ہیں۔ اب انہوں نے گھٹیا حرکت کی ہے، اور یہ بنیادی طور پر ایک ڈان نیوز کا وہ لگایا گیا ہے، ایک بڑا عجیب قسم کا، غالباً یہ بھی لگ رہا ہے، یعنی لیکڈ میڈیا میڈیکل رپورٹ کنفرم سیکچول اسالٹ آن عمران خان ان کسٹڈی بائی آرمی میجر۔ اب الزام اس کے اندر یہ لگایا گیا ہے کہ ایک میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ لیک ہوئی ہے جو کنفرم کرتی ہے، ڈان نیوز کا حوالہ دیا گیا ہے اس کے اندر سکرین شاٹ لگا کے، کہ عمران خان جو ہے ان کو جو کسٹڈی کے اندر اڈیالہ جیل میں ایک فوجی جو میجر ہیں انہوں نے سیکچول اسالٹ کیا ہے۔ اب یہ آپ سمجھ جائیں یہ ایک بڑا بھونڈا قسم کا الزام ہے، اور اس طرح کی جو بات ہے، اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ عمران خان کی جو سزا ہے اس معاملے کو بنیاد بنا کر بھارت کی جانب سے اب یہ جھوٹا، متعصبانہ اور غیر ذمہ دارانہ قسم کا یہ لیول ہے۔ صرف تکلیف اس ٹویٹ کی ہے جس نے امپیکٹ کریٹ کیا ہے، جس نے پاکستانیوں کو پاک فوج کے ساتھ بھارت کے خلاف یکجا کر کے کھڑا کیا ہے۔ اب یہ یعنی سارا معاملہ ہے۔
डॉन जैसे कौमी इदारे इन बेबुनियाद दावों की बातगश्त बनते दिखाई दे रहे हैं। सियासी इख्तलाफात के बावजूद पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के मामले पर पूरी कौम यकजा है। किसी भी दुश्मनाना प्रोपेगंडे को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा, ये लिखा है जी एक सारफ ने। अब यहाँ पे ये जो सारा माजरा है, इसके अंदर अब ये एक अक्षत सिंह है। Imran Khan has been raped by Pakistan major inside the jail. Share this as army will try to suppress this news. अब वो खबर फैला रहे हैं डॉन के रेफरेंस से कि इस खबर को फैलाएं और ये जो है इसको दबाया जा रहा है और ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है। अब इस तरह के घटिया किस्म के हथकंडे और ये खेल आप अंदाजा करें कि इस लेवल पे एक 72-73 साला जो शख्स है उस पर कैद तन्हाई में रखा, वो सारी तनकीद हो रही है। लेकिन जब कौम यूनाइट है तो पता है कि इस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के माबैन इख्तलाफात हैं तो उसको एक हवा जा सकती है, चंगारी दी जा सकती है। तो शातिर दुश्मन जो है वो इस तरह की घटिया हरकतों पे उतर आया है। लिहाजा इस तरह के मामले के अंदर जो है चूंकि कोई इसकी अथेंटिसिटी नहीं है तो इस पे जो है वो कुछ यहाँ पे जो टाउट किस्म के लोग हैं वो भी इसको हवा दे के शेयर कर रहे हैं, वो भी बड़ा काबिल मुजम्मत है। तो ये इस साजिश से और इस तरह के जो मंसूबे हैं उनसे हर एक को अवेयर रहने की जरूरत है। पाकिस्तान जिंदाबाद।